सब्सक्राइब करें ज़ियाई टीवी चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपका इस्तक़बाल है ज़ियाई टीवी यूट्यूब चैनल के एपिसोड कुरान कैसे पढ़ें में। नाज़रीन, इस एपिसोड में हम आपको बतलाते हैं कुरान पढ़ने का तरीक़ा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आपने हमारा पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। ज़ियाई टीवी। नाज़रीन, तो आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 5 हरूफ लीन। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 5 हरूफ लीन। हरूफ लीन दो हैं, वाव और या। एक वाव साकिन से पहले जबर हो तो वाव लीन होगा, नंबर 2 या साकिन से लीन होगी। ठीक है, उन दो हरफों को नर्म आवाज के साथ जल्दी अदा करें। हुर्फ लीन भी मारूफ आवाज से पढ़े जाते हैं। कैसे? औ, हमजा वाव जबर औ, बौ, बा वाव जबर बौ, तौ, ता वाव जबर तौ, सौ, सा वाव जबर सौ, जौ, जीम वाव जबर जौ, हौ, हा वाव जबर हौ, खौ, खा वाव जबर खौ, दौ, दाल वाव जबर दौ। फिर हम इसको इजरा पढ़ेंगे इस तरह से। औ, हमजा वाव जबर औ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे बौ, बा वाव जबर बौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे तौ, ता वाव जबर तौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे सौ, सा वाव जबर सौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे जौ, जीम वाव जबर जौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे हौ, हा वाव जबर हौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे खौ, खा वाव जबर खौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे दौ, दाल वाव जबर दौ, वाव लीन होगा, वाव साकिन से पहले जबर है, इसलिए इसको नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करें। मारूफ पढ़ें, मजहूल आवाज से बचें। जैसे रौ, और इस तरह से इजरा के साथ यहां तक मश्क कर लें और रवा भी इसको मश्क कर लें। नीचे आए, मश्क में इसको इस तरह पढ़ेंगे। औफी, हमजा वाव जबर औ, फा जेर फी, औफी। हौल, हा वाव जबर हौ, लाम जबर ला, हौल। सौम, साद वाव जबर सौ, मीम पेश मु, सौम। सौफ, सीन वाव जबर सौ, फा जबर फा, सौफ। कौसर, काफ वाव जबर कौ, सा जबर सा, कौसर। را زبر را، كوثر. شروه، شين زبر شا، را واو زبر رو، شرو. ها پیشه، شروه. یا قومی، یا کھڑا زبر یا، قاف واو زبر قو، یا قو. میم زیر می،
یا قومی موعودۃ میم واو زبر مو حمزہ الٹا پیش او مو او دال زبر د موعود تا پیش تو موعودۃ. اور اس طرح سے اس کی بھی مشق کریں، اوپر سے نیچے تک خوب مشق کریں. یا لین، حرف لین آواز معروف ہو نرمی سے جلد ادا کی جائے. یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوگی، جیسے ای حمزہ یا زبر ای، بئی با یا زبر بئی، تی تا یا زبر تی، ثی ثا یا زبر ثی، جی جیم یا زبر جی، حی حا یا زبر حی، خی خا یا زبر خی، دی دال یا زبر دی. اور اس کو اجرا اس طرح پڑھیں گے، ای حمزہ یا زبر ای، یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے بئی با یا زبر بئی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے تی تا یا زبر تی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے ثی ثا یا زبر ثی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے جئی جیم یا زبر جئی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے حی حا یا زبر حی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے خی خا یا زبر خی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے دئی دال یا زبر دئی. یا لین ہوگی، یا ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں. معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، جیسے غی. اور اس طرح سے اجرا کے ساتھ اور رواں دونوں یہاں تک یا تک اس کی مشق کریں اور بار بار اس کو پڑھیں. اس کے بعد نیچے آ جائیں مشق میں اور اس کو اس طرح پڑھیں، این حمزہ یا زبر ای، نون زبر ن، این صیف صاد یا زبر صی، فا پیش فو، صیف. ابویہ حمزہ زبر آ، با زبر با، اب واو یا زبر وی، ابوی ہا زیر ہی، ابویہ. یا لیتنی یا کھرا زبر یا، لام یا زبر لی، یا لی تا زبر تا، یا لیت. نون یا زیر نی، یا لیتنی. اوحیت حمزہ واو زبر او، حا یا زبر حی، اوحی تا زبر تا، اوحیت. عینین عین یا زبر ای، نون یا زبر نی، عینی. نون زیر نی، عینین. لا ریب لام الف زبر لا، را یا زبر ری، لا ری. با زبر با، لا ریب. غیری غین یا زبر غی،
را یا زیر ری غیری، اور اس طرح سے اس کو یہاں نیچے تک اس کی مشق کریں، اس کو بار بار پڑھیں اور دہرائیں۔ ناظرین تو چلتے ہوئے آپ سے ایک سوال ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش یہ کس کے برابر ہے؟ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش پڑھنے میں یہ کس کے برابر ہے؟ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔